बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। ये जो दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं ना, दरअसल वो अपने बड़ों का नाम रोशन कर रहे हैं, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। दुरूद पाक के हवाले से दुरूद शरीफ की फ़जीलत आज हम आपके साथ एक बयान करेंगे और वो पहलू आपके सामने रखेंगे दुरूद पाक की कसरत करने वालों के लिए कि इंशाअल्लाह ताला आप लोगों का ईमान ताज़ा हो जाएगा। देखें, दुरूद पाक की जो कसरत की जाती है ना, जो शख्स भी दुरूद पाक पढ़ रहा है और दुरूद पाक के नजराने हजूर की बारगाह में पेश कर रहा है, दरअसल वो अपने वालिदैन यानी अपने वालिद के साथ एहसान अजीम कर रहा है। ठीक है, क्यों? अब ये अगली बात समझिएगा, सुनिएगा और बड़े अहम और राज की बात आपको बताने लगी हूँ, ख़ास तौर पर उन लोगों को जो दुरूद पाक की कसरत करते हैं, दुरूद पाक से मोहब्बत करते हैं और दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल किए हुए हैं। एक अहम राज की बात ये कि जुमेरात के दिन से लेकर यानी जुमेरात की शाम से लेकर जुमे के दिन तक यानी पूरा दिन जुमे का, जब आप दुरूद पाक की कसरत करते हैं ना, इस टाइम पीरियड के अंदर, ये वैसे भी टाइम पीरियड जो है यानी जुमेरात की शाम से लेकर पूरा जुमे का दिन जब आप दुरूद पाक की कसरत करते हैं तो इसकी फ़जीलतें जो हैं वो हदीस मुबारका से भी साबित हैं कि इस टाइम पीरियड के अंदर दुरूद पाक की ज़्यादा से ज़्यादा हमें कसरत करनी चाहिए। यानी कसरत से मुराद ये कि जितनी आप तादाद पहले पढ़ते हैं ना, जो आपने फ़िक्स की हुई है, इस टाइम पीरियड के अंदर आपने उस तादाद को बढ़ा देना है, यानी आपने दुरूद पाक को एक्स्ट्रा पढ़ना है। अब जब जुमेरात और जुमे का आपका दुरूद पाक पढ़ा जाता है ना, और जब ये हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में पेश किया जाता है तो आपके वालिद का नाम लेकर और आपका नाम लेकर हजूर की बारगाह में पेश किया जाता है कि या रसूल अल्लाह, आप पर फ़लाँ बिन फ़लाँ ने दुरूदो सलाम भेजा है। यानी आपका नाम भी और आपके वालिद का नाम भी हजूर की बारगाह में जो है वो लिया जाता है। फरिश्ते लेते हैं आपका नाम और आपके वालिद का नाम। तो ये जो दुरूद पाक जो पढ़ना है ना, ये दरअसल आप अपने वालिदैन के साथ एहसान कर रहे हैं, आप साथ साथ उनका नाम भी रोशन कर रहे हैं। यानी आप अपने वालिद का मुकाम भी बना रहे हैं हजूर की बारगाह में और अपना मुकाम भी बना रहे हैं। और जिस बंदे का नाम और उसके वालिद का नाम हर जुमेरात और जुमे वाले दिन का दुरूद पाक जो पढ़ा हुआ है वो रजिस्टर्ड हो रहा है हजूर की बारगाह में, तो इससे बढ़कर हमें और क्या चाहिए। बहैसियत मुसलमान और बहैसियत उम्मती हर बंदे की ये ख्वाहिश है कि वो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निगाहों में सुरखरू हो जाए। तो इससे बड़ा और ख़ूबसूरत अमल कोई नहीं है कि अगर आप दुरूद पाक की कसरत करते हैं तो आप अपने बड़ों का नाम भी रोशन कर रहे हैं। और ये जो मुकाम बनाना है अपना भी, अपने वालिदैन का भी, ख़ास तौर पर अपने वालिद का भी, क्योंकि आपके वालिद का नाम भी लिया जाता है हजूर की बारगाह में, तो ये आपको दुनिया में भी सरफराज करेगा और आखिरत में भी करेगा। जब आपका और आपके वालिद का नाम हशर में भी ऐसे ही लिया जाएगा कि दुरूद पाक की कसरत करने वाले जो लोग हैं, यानी उनका अपना नाम भी और साथ फिर उनके वालिदैन का नाम भी, तो कितनी मैं समझती हूँ कि सादत मंदी वाली ये बात होगी। हशर वाले दिन बरोज़े महशर हम जो है कम अज़ कम अपनी निगाहों में और अपने वालिदैन की निगाहों में सुरखरू तो हो सकते हैं ना। तो दुरूद पाक जो लोग पढ़ते हैं वो इस पहलू को ज़रूर अपनी निगाह में रखें, अपनी सोच में रखें, अपनी ख़याल में रखें कि जो वो दुरूद पाक पढ़ रहे हैं इससे वो अपने बड़ों का नाम भी रोशन कर रहे हैं, अपने वालिदैन का नाम भी रोशन कर रहे हैं और ख़ास तौर पर अपने वालिद का नाम भी रोशन कर रहे हैं, अपने वालिद का मुकाम भी बना रहे हैं। आपका दुरूद पाक पढ़ना, आपका नाम लिया जाना और फिर आपके वालिद के साथ आपका नाम लिया जाना, इससे बड़ी
خوش نصیبی میں سمجھتی ہوں کائنات کے اندر کوئی نہیں ہے کہ آپ اپنے والدین کے ساتھ کم از کم یہ احسان تو کر رہے ہیں نا، درود پاک آپ پڑھ رہے ہیں، ساتھ آپ کے والد کا نام بھی لیا جا رہا ہے، ساتھ آپ کے والد کا نام بھی رجسٹرڈ ہو رہا ہے، بار بار حاضریوں میں لکھا جا رہا ہے حضور کی بارگاہ میں۔ تو یہ ایک اتنا خوبصورت پہلو ہے درود شریف پڑھنے والوں کے لیے جو درود پاک پڑھتے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ بہت بڑی خوش قسمتی ہے ایسے لوگوں کی جو درود پاک پڑھتے ہیں، درود شریف کو اپنی زندگی میں شامل کیے ہوئے ہیں اور محبت کرتے ہیں۔ اس ذکر سے جو لوگ محبت کرتے ہیں دراصل ان کی یہ محبت حضور سے محبت ہے۔ ذرا غور کیجئے گا میرے اس جملے پہ کہ جو درود پاک سے محبت کرتے ہیں یہ دراصل ان کی محبت حضور سے محبت ہے۔ یہ اظہار ہے، یہ ذریعہ ہے، درود پاک جو ہے یہ ذریعہ ہے حضور کی محبت کا۔ تو سمجھیں اگر آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں تو اٹ مینز کہ آپ کی محبت، آپ کے دلوں میں حضور کی محبت ڈیولپ ہو رہی ہے، اور حضور کی محبت کا ہی ہونا بہت لازمی ہے ہماری زندگیوں کے اندر، نہ صرف اس دنیا کے اندر بلکہ آخرت میں بھی یہی محبت آپ کے کام آنے والی ہے۔ باقی دنیا کے سارے معاملات آپ چھوڑ دیں، دنیاوی محبتوں کو آپ سائیڈ پہ رکھ دیں اور اپنے دلوں میں صرف حضور کی محبت کو اجاگر کریں، اور اس کو پیدا کرنے کا واحد جو ذریعہ ہے وہ درود پاک ہے، کیونکہ درود پاک کا نام یاد کا نام ہے، اور جتنا آپ کسی کو یاد کرتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ آپ اس ہستی سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں۔ تو جو لوگ درود پاک پڑھ رہے ہیں، ایک تو یہ اللہ کی خاص مہربانی ہے ان پر، اور دوسرا وہ یہ بات ہمیشہ اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں کہ وہ اپنا نام بھی روشن کر رہے ہیں حضور کی بارگاہ میں، عرش بریم پر، آسمانوں پر، فرشتوں کی جماعت میں، اور ساتھ اپنے والدین کے ساتھ بھی احسان کر رہے ہیں، اپنے والد کا، اپنے بڑوں کا نام بھی روشن کر رہے ہیں۔ اور یہ بات بہت اہم ہے اہل درود والوں کے لیے، عاشقان رسول والوں کے لیے جو درود پاک سے محبت کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں اور کثرت کرتے ہیں درود پاک کی۔ تو اٹ مینس کہ جتنی وہ کثرت کر رہے ہیں اتنی ہی وہ کثرت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں آپ کی حاضریاں لکھی جا رہی ہیں، اور جب آپ کی حاضری لکھی جاتی ہے تو پھر آپ کا نام بمۂ ولدیت لیا جاتا ہے، اور بمۂ ولدیت لکھا جاتا ہے کہ فلاں نے، فلاں بن فلاں نے آپ پر درود و سلام بھیجا ہے۔ تو اس سے بڑی میں سمجھتی ہوں کہ بختوری کوئی نہیں ہے انسان کے لیے کہ وہ درود پاک پڑھ رہا ہے، ساتھ اپنے بڑوں کا نام روشن کر رہا ہے، اپنے والدین کا نام روشن کر رہا ہے، خاص طور پر اپنے والد کا نام روشن کر رہا ہے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ میں کیوں نہ کروں اظہار عشق مصطفیٰ، یہ جو سانس چل رہی ہے صدقہ میرے حضور کا ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔